अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक में खुश आमदेद। मैं सैयद आयशा नाज, अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, खावर खुमन प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद और प्रोफेसर डॉक्टर हसन अस्करी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। और नाजरीन, बात होने जा रही है अहम डेवलपमेंट्स के बारे में, क्योंकि मुल्क में मईशत का पहिया चलाने के लिए तरह तरह के धक्के लगाए जा रहे हैं। अब ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स ये हुई कि चेयरमैन FBR और गवर्नर स्टेट बैंक को उनके घर का रास्ता दिखा दिया गया। ऐसे में जब फाइनल फेज़ में है IMF के साथ मुज़ाकरात और प्रोग्रेस हो रही है उस पर, तो हम आज ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस उखाड़ पिछाड़ जो कि मज़ीद भी एक्सपेक्टेड है, क्या माशी महाज पर बात बन सकेगी? आप अपने ख्यालात का इजहार कीजिए, आप क्या ऐसा समझते हैं? और रियाज साहब, नून लीग का, ऑपोजिशन का ये कहना है कि IMF की कॉलोनी बना दिया गया मुल्क को, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। नहीं, वो इल्ज़ाम रहने दीजिए। वो इल्ज़ाम किसी एक हुकूमत पे फिट नहीं होता, वो तमाम हुकूमतों पे फिट होता है। तो ये ताना वो ना ही दें तो अच्छा है। लेकिन ये जो उखाड़ बुछाड़ जो है और जो आप सवाल पूछ रहे हैं, हम तो इस हुकूमत ने तो हमें मईशत को भुला दिया है, भूल गए हम। यही तस्वर है कि इनके जहन में ना कोई तैयारी थी, ना कोई खाका था, ना कुछ और चीज़ थी। अब ये जो बेचारे आप कहें स्टेट बैंक के जो गवर्नर थे, जो साबका दौर में लगाए गए थे, इनसे इस्तीफ़ा मांगा गया। मतलब इनके साथ थोड़ा सा बर्ताव जो है शरीफाना किया गया, इन्हें निकाला नहीं गया। निकाल सकते भी नहीं थे क्योंकि वो स्टैट्यूटरी टर्म थी, तो उसके तहत नहीं है। उनको जब इशारा दिया तो उन्होंने आफियत और इज़्ज़त इसी में समझी कि अपना उन्होंने इस्तीफ़ा लिख के दे दिया है। जो दूसरे साहब थे जो कि FBR को सरबराही कर रहे थे, अब उनकी और बड़ी खूबियाँ होंगी। उनको आसिफ अली जरदारी साहब एक ज़माने में सफ़ीर फ्रांस लगाना चाहते थे, शायद ये फ्रांसीसी बोल सकते हैं, और मैंने सुना है फ्रांसीसी कुकिंग भी बहुत अच्छी वो कर सकते हैं। वो अपनी जगह वो फ्रांसीसी कुकिंग की क्लासेस लगाएं। ये जो है तब्दीली वाले और इंसाफ वाले, इन्होंने उनको FBR जो मुश्किल तरीन, जब आप एक टैक्स बेस बढ़ाना चाहते हैं, आमदन बढ़ाना चाहते हैं, ज़राए बढ़ाना चाहते हैं, इन्होंने उस आदमी को जो शक्ल से ही लगते हैं हमसे भी ज़्यादा रिलैक्स लगते हैं, उनको वहाँ पे लगा दिया। और पहले दिन से उनके बारे में वो तनकीद शुरू हो गई थी। पहले तो हनीमून था PTI का, और वो कहते थे कि इन पे रोड़े फेंकना तो कुफर के तकरीबन मुतरादिफ है, तो इनको हम कुछ नहीं कह सकते। आहिस्ता आहिस्ता जब ज़बानें लोगों की खुली और मीडिया पे जो है थोड़ा सा हुआ, तो इन पे तनकीद वो होने लग पड़ी कि ये बिल्कुल नामौजू हैं। पर वो रगड़ते रगड़ते 8 महीने इनको भी हो गए, और ये भी अब इनको निकाला गया जी। तो इनके साथ वो बर्ताव नहीं हुआ जो स्टेट बैंक के गवर्नर के साथ हुआ, उनके साथ शरीफाना। और आज की वो खबरें ये भी हैं कि इन्होंने तो आज की मीटिंग्स भी कई तय की हुई थी, इनका वो शेड्यूल था। तो इनको रात वो परवाना या कहा गया, तो इनको बड़े वो बेआबरू या जो भी आप शेर व शायरी आप और सलमान साहब बेहतर जानते हैं, तो इनके साथ वो हुआ। तो लेकिन वो जो तासुर है ये इंसाफ वालों का कि बगैर सोचे समझे आए थे, और ये जो है अपनी ट्रेनिंग कैंप जो है ये हमारे खर्चे पे और हमारे वक्त पे कर रहे हैं। मतलब इनका जो एलिमेंट्री और प्राइमरी स्कूल है ये हमारे खर्चे और वक्त पे हो रहा है, वो तासुर बहरहाल बरकरार। ठीक है, लेकिन वो सलमान साहब, एक वेल्थ फंड हमने कभी सुना था, फिर हमने सुना था इकनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है, इसके बावजूद आज हालात इस नहज पर हैं कि मुशीर ख़जाना अपनी टीम ला रहे हैं, ये कहा जा रहा है, तो रिप्लेस करके मामला ठीक होंगे? देखें आयशा, मेरे ख्याल में ये टाइमिंग बड़ी इम्पोर्टेंट है कि अभी आपका बजट पेश होने जा रहा है, और कुछ रोज़ पहले वज़ीर ख़जाना गए कि रात को वो हमारे कामरान खान साहब के साथ बैठे थे, और वो सुबह मुट्ठी खोलना चाहते थे। वो मुट्ठी तो ना खुली, उनकी छुट्टी हो गई। और इस मौके पे जैसे अभी अयाज साहब ने बताया कि जी ये टेन्योर पोस्ट है, और तारिक बाजवा साहब और दूसरे क्या नाम, जहांज़ेब खान साहब। देखिए ये बड़ी अच्छी रिप्यूट, मैं तारिक बाजवा साहब को तो ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन जहांज़ेब खान साहब को मैं बड़ा पर्सनली अच्छी तरह से जानता हूँ। जैसे अभी बात की गई कि आसिफ जरदारी साहब भी उन्हें कहीं लगाना चाहते थे।
इमरान खान साहब ने भी लगाया, और तवानाई के शोबे में पंजाब के अंदर जो प्रोजेक्ट्स हैं इनका बड़ा अहम रोल है। मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो मुइशत है ये एक बड़ा संजीदा अमल है। शहबाज शरीफ साहब की आंखों का तारा रहे हैं जी, उनकी आंखों का भी तारा थे, और FBR सबसे इम्पोर्टेंट पोस्ट है जिस पे इनको लगाया गया, वहाँ पर भी ये किसी की आंख का तारा थे। ये एक बड़ा संजीदा इशू है मुइशत का। इस वक्त पाकिस्तान को जो बड़ा बहरान दरपेश है कि हम एक मुआशी दलदल में फंसे हुए हैं, और इसमें ज़्यादा संजीदगी की ज़रूरत है। बात यह कि ये वाहद शोबा ऐसा है जिसमें एक जो नेगेटिव पॉइंट होता है, एक गलत फैसला होता है, उसके असरात घंटों में शुरू होते हैं, घंटों में, और वाहद शोबा ये है जिसके पॉजिटिव असरात जो हैं ये फिर महीनों और सालों में आते हैं। और मेरा ख्याल था इस पर ज़्यादा संजीदगी दिखाने की ज़रूरत थी, लेकिन संजीदगी नहीं दिखाई जा रही। और मुआशी हवाले से मैं कहता हूँ कि हालात इनके हाथ से निकलते जा रहे हैं। चूँकि आपने डॉलर का फ़ैसला हुआ तो आप देखें कि एक महंगाई का तूफ़ान आया। अब जो सूरत हाल कल मैंने कहा, और मुझे बहुत सारे लोगों ने फ़ोन किया कि कम से कम आप महंगाई पे इन पे प्रेशर ज़रूर दें, और वो आम से लोग हैं, वो कहते हैं जी हमने रोज़े रखने हैं, कम से कम देखें ये हम कहते हैं रहमतों का महीना। दुनिया के अंदर जिस मगरिब को हम टारगेट करते हैं वो बाकायदा रायत देते हैं कि जी ये रमज़ानुल मुबारक का महीना है तो मुसलमानों के लिए इतनी रायत, और यहाँ पर हम इतने बेशर्म हैं कि हम इसमें ज़्यादा जो कीमतें लेते हैं, उसके बाद हम चीज़ें छुपा लेते हैं, फिर और हमारे पास चेक कोई नहीं है। देखिए ये चेक कहाँ से आता था? ये चेक आता था डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट सिस्टम पे। मैं कहता हूँ कि आपके पास 5 बंदे भी ऐसे नहीं हैं जो पूरे लाहौर एक करोड़ से ज़्यादा की आबादी है, कौन चेक करेगा? और मैं हमेशा ये एक बात कहता हूँ कि जिन चीज़ों की कीमतें तय हैं, या सब आप उस मार्केट में 4 दुकानों पे जाएंगे, चारों अलग-अलग प्रॉफिट ले रहे हैं, कोई उनको पूछने वाला नहीं है। लिहाजा फिर मैं यही बात कहूँगा कि मईशत बड़ा संजीदा शोबा था, इस पर ज़्यादा संजीदगी दिखाने की ज़रूरत थी। बदकिस्मती ये है कि अब पिछले 3 रोज़ से मैं समझता हूँ कि मैं हमेशा कहता हूँ कि इमरान खान साहब ने एहतसाब को इशू बनाया, सिर्फ इशू एहतसाब नहीं था, सिर्फ इशू NRO नहीं। वो फिर कहे जा रहे हैं कि जी मर जाऊँगा, और मैं समझता हूँ आज शाहिद खान ने एक मसला तो हल कर दिया। उन्होंने कहा कि NRO लेने वाले पे भी लानत और देने वाले पे भी लानत कि बात है कहीं ना कहीं इसका मतलब कुछ ना कुछ हो रहा है जिससे परेशानी है। मैं हाथ बांध के अपील करता हूँ, मैं कसम खाता हूँ, मैं यकसू इस मामले में कि खान साहब से बहुत सारी लोगों को तवक्कुआत हैं, वो तवक्कुआत पूरी होनी चाहिए। उन्हें कम से कम मुइशत के इशू पे संजीदगी ज़रूर जाहिर करनी चाहिए। और ये टाइमिंग बड़ी गलत है। जब आप बजट पहले आप IMF का इशू था तो आपका वज़ीर ख़जाना चला गया जो वहाँ पर विजिट करके आए थे, पता नहीं क्या चीज़ें तय करके आए थे। चलें अच्छी बात है कि आज का वज़ीर ख़जाना IMF का नुमाइंदा है, और मैंने ये बात कही थी कि जो IMF का नुमाइंदा होता है वो पाकिस्तान से ज़्यादा IMF के मुफादात देखता है। असद उमर साहब के दौर में ये फैसले हो गए थे कि इनको हटाया जाना है, अब मशवरा करके जो मुशीर खजाना है फिर हटाया गया। लेकिन निकालने का भी एक तरीक़ाकार होता है ना, इज्जत से निकाला जाता है। सब जो टाइमिंग है, अभी हम IMF के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, पैकेज के लिए सिग्नेटरी थी वहाँ पर गवर्नर स्टेट बैंक, उनको अचानक फारिग कर दिया गया। ये मैसेज क्या जाएगा मार्केट्स को? देखिए मार्केट को तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता। देखिए बजट आ रहा है, उससे पहले अब इनकी कोशिश ये है कि जो नई इकोनॉमिक टीम है उसमें ज़्यादा कोऑर्डिनेशन और हार्मनी हो। पहले 8 महीने के अंदर जो इनका वर्किंग रहा है वो इतना हारमोनियस नहीं रहा है। ठीक है कि स्टेट बैंक के गवर्नर को तो इन्होंने इनहेरिट किया था, उसकी एक टेन्योर होती है, लेकिन जो उसका FBR का जो चेयरमैन था वो तो इन्होंने अपॉइंट किया था, और बैकग्राउंड सबको पता थी कि वो पंजाब से गए थे और पंजाब में पिछली हुकूमत के बड़े फेवरेट रहे हैं। इसी तरह स्टेट बैंक के गवर्नर भी उसी कैटेगरी में फॉल करते थे। उसकी वजह से एक कोऑर्डिनेशन की प्रॉब्लम थी स्टेट बैंक की और ये आपका FBR की फाइनेंस जो पॉलिटिकल लीडरशिप थी। अच्छा, असद उमर के ज़माने में ये थिंकिंग हुई, लेकिन ऐसा वो कर नहीं सके। अब जाके जो नए एडवाइज़र आए हैं उनकी कंसल्टेशन से ये तब्दीलियां हो रही हैं, क्योंकि बुनियादी तौर पर मसला ये है कि जो एक तो एमनेस्टी स्कीम थी, जैसे एमनेस्टी स्कीम में भी प्रॉब्लम थी क्योंकि इसमें कोऑर्डिनेशन FBR की और फाइनेंस मिनिस्ट्री की नहीं हो रही थी। दूसरा ये है कि जो रेवेन्यू कलेक्शन है 10 महीने का वो बहुत गिरा है।
تو کوئی نہ کوئی تو ذمہ دار ہو علاوہ پولیٹیکل لیڈرشپ کے. پولیٹیکل لیڈرشپ کو تو ہم نے کرٹیسائز کیا ہے کہ یہ فیصلے پہلے کر لینے چاہیے تھے. ایف بی آر کے اندر ایسا شخص لگانا چاہیے تھا جو ایف بی آر کی کوآپریشن کے ایف بی آر کے دوسرے سٹاف کی کوآپریشن بھی لے سکے اور اس ایجنڈے کو آگے چلائے جو ایجنڈا اس گورنمنٹ کا ہے. پرابلم یہ بن رہی تھی کہ یہ دونوں صاحبان جو تھے نا بڑے کوشسلی گیم کھیل رہے تھے, بڑے کوشسلی آگے کو چل رہے تھے. کمپلیٹ آئیڈینٹیفیکیشن پی ٹی آئی کے ساتھ ان کی نہیں ہو پا رہی تھی. تو اب فیصلہ ہوا ہے, اب ہمیں نہیں پتا اس کا نتیجہ کیا ہوگا. پہلا سٹیپ ہوگا بجٹ کیا آتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ کیا یہ پرائسز کو مینیج کر سکتے ہیں. پرائس ہائیک تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ ہو رہا ہے, ہوگا, لیکن اصولاً پرائس ہائیک کو مینیج کرنا ضروری ہوتا ہے. اور جو ابھی سلمان غنی صاحب نے بات کی کہ پرائسز کو غیر ضروری طور پر بزنس مین آڑتی انفلیٹ کرتا ہے, لہٰذا اگر 5 to 10% جسٹیفائڈ ہے تو 20 to 25% انکریز ہوتا ہے. اس کے لیے ان کے پاس میجسٹریٹس ہوتے ہیں, پرائس میجسٹریٹس ہوتے ہیں. وہ کہاں ہیں؟ ان کو ایکٹیویٹ کر کے آپ مارکیٹ میں یونیفارمٹی کریٹ کرائیں. یہ بالکل صحیح بات ہے کہ ایک ہی مارکیٹ میں ایک ہی چیز کی قیمتیں آپ کو ڈیفرنٹ بالکل, لیکن پروفیسر صاحب یونیفارم جنہوں نے کرنا ہے وہ خود یونیفارم نہیں ہے. خبر جب اسد عمر صاحب گئے تو ان کی ریپلیسمنٹ میں تھوڑا ٹائم لگا. اب جب یہ دونوں عہدے خالی ہوئے ہیں تو تعیناتیوں میں مزید ٹائم لگ رہا ہے. آج رات یا کل تک آئیں گے نام سامنے. رضا باقر صاحب کا نام لیا جا رہا ہے. ریپلیسمنٹس کے بارے میں بتائیے, ہمیں اپڈیٹ کیجئے, کیا خبریں آپ کے پاس؟ جی میری بات ہوئی ہے, اب اینی ٹائم جو سون جو ہے نئی جو ریپلیسمنٹ ہے ان کے نام سامنے آ جائیں گے. وہ انڈر ڈسکشن ہے, چند نام دونوں پوزیشنز کے لیے, اور وہ میرے خیال میں آج رات ہو جائیں گے فائنل. سوال عائشہ یہ ہے کہ جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں, کیا مجھے تو آج بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ جس دن اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی جہاں زیب خان صاحب کی, آپ کو یاد ہوگا اس پروگرام میں ہم نے بارہا ذکر کیا تھا یہ ان کے بس کا کام نہیں ہے, لگوا دیا گیا, لگ گئے یقینی طور پر. پرائم منسٹر صاحب کی سوال دی تھی, ان کو مشورہ دیا گیا, بتایا تھا کہ کس کے کہنے پہ لگایا گیا ہے. خاور صاحب آپ نے بتایا تھا کہ کس کے کہنے پہ لگایا گیا. اسد عمر صاحب تھے, اس کے بعد گورنر اسٹیٹ بینک تھے طارق باجوہ صاحب. اب کل جب ہماری ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کے ساتھ تو وہاں پہ ایک سے زیادہ دفعہ یہ ان سے سوال پوچھا گیا کہ آپ کی جو اکنامک ٹیم ماضی میں تھی اب اس میں چینجز کر رہے ہیں, تو کیا آپ ہمیں خبر کیا سنانے جا رہے ہیں کہ کیا مستقبل میں کچھ اچھے چیزیں ملیں گی. عمران خان نے ایک چیز بڑی واضح کی, اس نے کہا جی دیکھیں یہ تو تمام فیصلے, میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ میں کسی کے سر پہ نہیں تھوپوں گا, یہ میرے فیصلے ہیں, میں فیصلے کر رہا ہوں, اور جو بھی اچھے برے نتائج اس کے نکلیں گے اسے مجھے ہی بھگتنا پڑے گا. اب پرابلم یہاں پہ ہم جو ڈسکشن یہ کر رہے ہیں کہ کیا ماضی کی طرح جو ماضی کی حکومتیں پیپلز پارٹی یا پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومتیں رہی ہیں ان کے اوپر جو کرٹیسزم ہوا ان کی کیبنٹ کی ٹیمز کے اوپر اس حوالے سے, لیکن ہم دیکھ رہے تھے کہ کوئی اس میں چینجز نہیں آتے تھی. جب حکومت جاری ہوتی اس کے بعد پتہ چلتا وہ اتنا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی ہمیں 19 ارب ڈالر کا اسحاق ڈار صاحب دے گئے, اس کے بعد روپے کو جتنا انہوں نے جو جس طریقے کے ساتھ کنٹرول کیا 7-8 ارب ڈالر اس میں بھی جھونکے, تو ایونچولی جو آنے والی حکومت ہے اس کو سارے کا سارا بھگتنا پڑا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چلو اچھی بات ہے. اگین جس طرح پروفیسر صاحب نے کہا کہ ہمیں یہ وقت بتائے گا کہ یہ جو فیصلے کر رہے ہیں اس کے نتائج کیا ہوتے ہیں, لیکن عمران خان اپنے فیصلوں کو ریویو تو کر رہا ہے. عمران خان اگر اپنے جو اوپننگ بیٹسمین کو چینج کر رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ غلطی تسلیم کر رہا ہے کہ میں نے ایک غلط میرے سے سلیکشن ہوگی, میں اس کو چینج کر رہا ہوں. اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں کے اندر جو 3 اہم اپوائنٹمنٹس ہیں نا جو آلریڈی خان صاحب کے قریب ہیں, جن کو چینج میرے خیال میں وہ ہو جائیں گے. ان میں رزاق داؤد صاحب ہیں, وہ بالکل ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے, وہ آئیں بائیں ان کی بھی تبدیلی میری اطلاع کے مطابق پائپ لائن ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹر عشرت حسین جن کو مارکیٹ کیا جا رہا تھا کہ وہ بہت بڑا ایک اصلاحاتی ایجنڈا لے کے آئے ہیں اور تمام اداروں کے اندر ریفارمز آ جائیں گی. عمران خان صاحب کو لگ یہ رہا ہے, مجھے جو تھوڑی بہت سمجھ آ رہی ہے کہ ان کو چیزوں کی سمجھ آ رہی ہے, لہٰذا وہ بغیر اس چیز کے جی اس کے اثرات کیا ہوں گے, کوئی کیا مجھے کہے گا, اپوزیشن کس طرح مجھے ٹارگٹ کرے گی, میڈیا پہ میرے حوالے سے کیا اس کے اوپر بحث ہوگی, وہ جو ان کو فیصلے سمجھ آ رہے ہیں وہ فیصلے کر رہے ہیں. اور ایونچولی یہ ایک اچھی بات ہے کہ عمران خان یہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی فیصلہ ہوگا وہ میرا ہوگا, اچھا ہوگا, پہلے ان کی تعریفیں کر کے انہیں لایا گیا, اب جو نئے آئیں گے ان کی بھی تعریفیں کی جائیں گی. میرا خیال ہے ہماری تسلی اب ہو گئی ہے اور قوم کی بھی تسلی ہو گئی ہوگی کہ خان صاحب نے
8 महीने में समझ उनको आ गई है। आ गई है। 8 महीने लगे हैं, आवाम को समझ आ लग गई गई है, है। उनको आ गई है। दूसरी बात अच्छी है कि अपने फैसले फिर वो रिवर्स भी कर देते हैं। रिवाइज करते हैं। अच्छा, अब ये जो है ये नहीं काम करेंगे तो अगले 8 माह में फिर तब्दीली हो जाएगी और फिर हम कहेंगे देखें क्या बात है, इन्होंने फिर रिवर्स कर दिया है। तो गालिबन अगर हम ये 5 साल है इसमें इस हम नतीजे पे यकीन पे हम पहुंच गए कि इनको समझ अब मुकम्मल आ चुकी है और इन्होंने अपने तमाम फैसले जो हैं जो लिए थे वो सब तब्दील भी कर दिए हैं, तो मेरा ख्याल कौम की तशफ़ी हो जाएगी और शुक्राने के नवाफिल अदा किए जाएंगे कि खान साहब ने क्या कमाल कर दिया। मैं सिर्फ एक चीज़ सिर्फ होता हूँ कि वो 20-22 साल जदोजहद रहने दें। 2016 से जब ये गिरदाब पानामा का जो है शुरू हुआ और उसमें हमारे शरीफजादे फंसते गए और उनके पैर धंसते गए, इशारों से भी पता होगा कि खान साहब ही इस कौम के मसीहा और मुस्तकबिल के वो जो है किश्ती को उसमें से तूफान में से निकालने वाले यही हैं, खाने आज़म हैं, निजात दहिंदा। कोई आपने कोई सोचा नहीं कि किसको कहाँ लगाना है, ये करना है। आज आप कह रहे हैं ये जो इशरत साहब की जो इशरत हुसैन साहब की उम्र है, ये आपको आज वो जो है मुनकशफ आप पे इंकशाफ हुआ है कि ये है और फलाना है और किस किस के साथ रहे। ये करते क्या रहे थे? कंटेनर को छोड़िए, वो तो ताना बनता है ना, वो तो वो जो है वो जो आप वो जो फप्ती बनती है वो आप फप्ती ना दे। और जब वो जो नज़ारे हम देखते थे वो बनी गाला में वो जो कोने वाला है जहाँ पे वो बैठते थे, एक तरफ नईमुल हक, एक तरफ पता नहीं आमिर कियानी, एक तरफ फलाना और पीछे पहाड़ों का खूबसूरत मंजर, वहाँ पे डिस्कस क्या करते थे? अब क्या कोई आपने टीम तैयार नहीं की थी? कुछ आपको सोच नहीं था? और फिर मैं एक दफ़ा फिर खाबर साहब की मतलब इजाज़त से और वो पूछ के वो जो धमकी नुमा जो चीज़ थी कि 200 आदमी जो हैं वो तैयार बैठे हैं, वो आएंगे और तमाम इदारों पे और तमाम वो करके और ऐसी ऐसी ब्लूप्रिंट्स देंगे, ऐसे खाके देंगे कि दुनिया हैरान रह जाएगी। और यहाँ से लेके कोरिया तक ये मिसाल दी जाएगी कि मुहातिर तो बूढ़े हो गए, वो तो पीछे रह गए। ये नया मुहातिर जो आया है जो पाकिस्तान के लिए सिर्फ नहीं है, आलम इस्लाम के लिए कर रहा है। ये कौन सा तमाशा आप हमारे साथ कर रहे हैं? और अब खुशखबरी है कि अब उनको समझ आ चुकी है। रिवाइज कर लेते हैं वो अपने फैसलों को। वज़ीर आज़म इमरान खान ये कहते हैं कि उनसे कारकर्दगी का 5 साल के बाद पूछा जाए क्योंकि करने को बहुत से काम है और इस्लाहात नागुज़ीर हैं। ब्रेक के बाद वापस आते हैं बात करने। वेलकम बैक टू द शो। मईशत की बात हो रही है। कारोबारी तबके का जो एतमाद है इस 1 साल 8 से 9 माह के दौरान खासा डावाडोल रहा है और अभी मुल्की ज़र मुबादला में भी पिछले हफ्ते रिकॉर्ड कमी हुई है। सलमान साहब, असरात क्या होंगे इन चेंजेस के हमारी मईशत पर? देखें आयशा, अभी जो खावर ने बात की कि रज़ाक दाऊद, शहजाद अरबाब और डॉक्टर इशरत हुसैन भी जा रहे हैं, तो बात यह कि हम इन सब लोगों को नाकाम करार दे रहे हैं कि 2 आज चले गए, 3 ये तैयार हैं, पहले असद उमर साहब चले गए। ये सिलेक्शन फिर किसकी थी? बात ये कि ये जो तजर्बात किए जा रहे हैं ना, ये मुल्क के इन तजर्बात का और ना मुल्की मईशत इस तरह के तजर्बात की मुकम्मल नहीं हो सकती। अब हालत ये है कि जी पेट्रोल की कीमतें, तो मुझे याद पड़ता है कौम को ये बात इनकी बड़ी अपील की थी कि जब नवाज शरीफ साहब के दौर में पेट्रोल की कीमतें बताया करते थे, इस पर 50 रुपये के टैक्स है, 65 रुपये पर डॉलर उस वक्त था, तो 70 रुपये का था यहाँ पर लीटर। आज भी आलमी मार्केट में 65 डॉलर पर बैरल है। तो बात ये कि जब आप पेट्रोल, गैस और इनकी चीज़ों में इजाफा करते हैं ना, अभी आप देख लेना कि 4 दिन पहले तो कैबिनेट में आपने वो मौखर कर दी, अब कल आ गई जी कि 7 रुपये कितनी, और ये अब 7 तारीख को उन्होंने फैसला करना है। ईसीसी ने अप्रूव कर दिया, उन्होंने अप्रूव कर दिया, अब इन्होंने 7 तारीख को फैसला करना है। अभी से पेट्रोल की किल्लत शुरू हो गई है। आप जरा देखें ना वो माइंड सेट क्या है, शॉर्टेज के बात ये कि ये सारी सूरत हाल ये बता रही है कि हम बार बार वो जो इमरान खान साहब कहते हैं कि मैं किसी वजीर को नहीं छोड़ूंगा, मैं जो चाहूँ करूँगा, जनाब ऐसे होता नहीं है। इस मुल्क में आप अकले कुल नहीं है और जो शख्स अकले कुल होता है वो फिर उसके रिजल्ट से आज कौम के सामने आ रहे हैं। ये एक टीम वर्क होता है डेमोक्रेसी के अंदर, ये डिक्टेटरशिप नहीं है। डिक्टेटरशिप होती है मुल्क टूट जाते हैं,
آپ تو جمہوری حکمران ہیں اور ہم آپ کو مانتے ہیں آپ جمہوری لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ ہیں. آپ نے اپنی ٹیم کو ساتھ لے کے چل رہے. جس ٹیم پر روز ایک تلوار لٹک رہی ہو کہ پتہ نہیں ہم نے رہنا ہے یا نہیں رہنا, وہ حکومت کیا چلنی ہے اور وہ ملک کیا چلنی ہے. میں پھر یہی بات کہوں گا, ہاتھ باندھ کے کہوں گا, کم از کم آپ ضرور گالیاں دیں, اپوزیشن کو پکڑ کے اندر کریں. ابھی یار صاحب وہ جو کہہ رہے تھے کہ جی 200 ٹیکنوکریٹس آنے ہیں, وہ ایک وزیر ہمیں بتایا کرتا تھا کہ 200 ارب ڈالر آ رہے ہیں, 100 ارب ایک منہ پہ ماریں گے اور دوسرے 100 ارب سے ہم حالت بدل دیں گے. وہ کہاں گئے سارے 200 ارب؟ یہ ایک مذاق قوم سے ختم ہونا چاہیے. آپ پکڑ پکڑ کے ڈالیں اندر. وہ جو 50 مرغوں کی بات کی تھی, کس نے آپ کو روکا ہوا ہے؟ این آر او آپ لائیں قوم کے سامنے, لیکن یہ معیشت پہ قوم کے ساتھ مذاق بند ہونا چاہیے. اور ایک بات, وہ جو رضا باکر صاحب کا نام آ رہا ہے نا, وہ مصر میں آئی ایم ایف کے نمائندے ہیں. مجھے یہ ڈر پڑ رہا ہے کہ یہ جو آئی ایم ایف کی ٹیمیں اتر رہی ہیں, یہ پاکستان زندہ دلان ہے. پاکستان 20-22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے, نیوکلیئر پاکستان ہے. آپ کہیں اسے آئی ایم ایف کے پاس گروی نہ رکھ دیں. ٹھیک ہے, لیکن ویسے صاحب فائنینشیل ڈسپلن کی آپ اکثر بات کیا کرتے تھے جب اقتدار میں نہیں آئی تھی پی ٹی آئی. اب وہ اس کے راستے میں بیریئرز کیا نظر آ رہے ہیں کہ ہو نہ سکا جو چاہا تھا؟ دیکھیں, پرابلم پولیٹیکل پارٹیز کی یہ ہوتی ہے کہ جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو پھر وہ ہر بات پہ چاند اور ستارے توڑ کے آپ کے سامنے رکھنے کو تیار ہوتے ہیں اور اس قسم کی باتیں کرتے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. لیکن جب آپ پاور میں آتے ہیں, جو آپ کو ریئلٹیز آف گورننس ہیں اور جو فائنینسز کی جو پرابلم ہے, اس وقت آپ کو پتہ لگتا ہے کہ جو باتیں آپ کریں گے ان میں سے بیشتر آپ امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. اس گورنمنٹ کا یہی پرابلم ہے. دوسرا یہ پرابلم یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی ایسی ایکسپرٹ فائنینشیل ٹیم نہیں تھی. ان کے لیے لازم تھا کچھ نئے لوگوں کو ٹرائی کر لیتے. انہوں نے پرانے بیوروکریٹس میں جانے کی کوشش کی, جس کو آج انہوں نے چینج کیا ہے, جبکہ ایف بی آر کے چیئرمین کے چینج کرنے کا مطالبہ بہت پہلے سے چل رہا تھا, لیکن بات سننے کو تیار کوئی نہیں تھا. اب چونکہ ٹیم بدل گئی, منسٹر بدلا ہے, فائنانس سیکرٹری بھی آپ کا چینج ہوا ہے, اور اس کے بعد یہ دونوں اب چینجز آئی ہیں. لیکن پرائیویٹائزیشن کی طرف کیسے جائیں گے؟ اس کے راستے میں تو پھر پولیٹیکل پارٹیز رکاوٹ ہے. دیکھیں, پرائیویٹائزیشن کے لیے مسئلہ ہے. آج کل فیشن ہے ہمارے ہاں یہ کچھ عرصے سے. اس سے پہلے کچھ پرائیویٹائزیشن پاکستان میں ہوئی ہیں, لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ اسٹیل مل کے سلسلے میں جسٹس افتخار چودھری جب چیف جسٹس سے ایک ججمنٹ آیا تھا, اس کے بعد سے یہ سلسلہ رکا ہے. اب سب سے بڑا مسئلہ آپ کی لیبر کا ہے, کہ اس لیے کہ اگر آپ پرائیویٹائز کرتے ہیں تو لیبر کے رائٹس جو ہیں وہ کون پروٹیکٹ کرے گا؟ سب سے بڑا ایشو یہ ہے. اور اسی ایشو کو پیپل پارٹی بھی اٹھاتی ہے, کچھ اور لوگ بھی اٹھاتے ہیں. لہٰذا پرائیویٹائزیشن کا مطلب اگر یہ ہے کہ پرائیویٹ لوگوں کو دے دیں گے اور جن کے رحم و کرم پہ لیبر ہوگی, تو پھر پاکستان کے اندر پرائیویٹائزیشن فائدے کی بجائے نقصان پہنچائے گی. کیونکہ سوشل جسٹس کے پرنسپل کو اگر آپ وائلیٹ کریں گے تو اکانومی جو ہے صرف بڑے لوگوں کی اکانومی رہ جاتی ہے. جس خطرے کا اظہار سلمان صاحب نے کیا خاور, آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ عائشہ دیکھیں, جمہوریت کیا ہے؟ جمہوریت ہے شفافیت اور احتساب کا نام. اب مجھے یہ بتائیں کہ ہم اسی پروگرام میں بیٹھ کے پچھلے 9 مہینے سے جتنے وزراء وفاقی کابینہ کے تبدیل ہوئے ہیں اور جو رات کو ٹیم اسٹیٹ بینک کا گورنر اور چیئرمین ایف بی آر جن کو چینج کیا گیا ہے, کیا ہم نے اس پروگرام میں بیٹھ کے ان کے اوپر تنقید نہیں کی؟ ان کی جو کارکردگی ہے اس کا جو پورا کا پورا چارٹ ہم نے سامنے نہیں رکھا؟ تو گورنمنٹ اگر رسپونڈ کر رہی ہے, عمران خان رسپونڈ کر رہے ہیں, تو اس میں کیا غلطی ہے؟ بالکل ایاز صاحب ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ تیاری نہیں تھی ان کی. وہ تو ان کے فیصلوں سے لگ رہا ہے کہ 8-9 مہینے جو ثمرات ہمیں مل رہے ہیں, تیاری نہیں تھی. پروفیسر صاحب بھی بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. اب یہ ہے کہ میرے گاؤں کے اندر جو بندہ ہے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ فائنانس منسٹر اسد عمر ہے, حفیظ شیخ ہے یا کوئی رضا باکر فیوچر میں آ جاتا ہے. اس کو اس چیز سے فرق پڑ رہا ہے کہ اس کی جو روزمرہ کی اشیاء ضرورت ہیں وہ مہنگی ہو رہی ہیں, اس کی زندگی دن بدن سخت ہوتی جا رہی ہے. تو اس کی رسپانسبلٹی کس پہ آتی ہے؟ وہ پولیٹیکل گورنمنٹ ہے جو جس پولیٹیکل پارٹی کی, اس کا جو چیئرمین ہے اس کا نام عمران خان ہے, جو پرائم منسٹر ہے. تو میں تھوڑا سا اس کو جو آپٹیمسٹک پوائنٹ آف ویو ساری صورتحال پہ یہ نظر آ رہا ہے کہ گورنمنٹ رسپانسو ہے ود ان اپنے پارٹی کے اندر بھی اور میڈیا کے اوپر بھی, جس طرح میں نے کہا تنقید ہو رہی ہے. تو لیٹ سی کہ کس طرح یہ فیصلے آگے چلیں, رسپانسو ہے, ادراک کر رہی ہے, اپنی غلطیوں سے سیکھ رہی ہے. خاور یہ کہہ رہے ہیں کہ چلیں یہی ایک پلس پوائنٹ ہے اس حکومت کا. عوام کیا سمجھ رہے ہیں؟ جو چینجز کیے جا رہے ہیں معاشی محاذ پر بات بن سکے گی. 71% پر امید ہے جی. وہ کہہ رہے ہیں جی ہاں بالکل کوئی نہ کوئی اچیومنٹ تو ضرور ملے گی. 29% ابھی مایوس ہیں اور اسی قسم کی مایوسی کا اظہار کر رہے ہیں جس طرح ایاز صاحب کہہ رہے ہیں. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں. بدر
بدلتے ہیں, پٹری کو, ٹریک کو بدلتے ہیں, مسلم لیگ نون کی طرف آ جاتے ہیں. اکھاڑ پچھاڑ وہاں پر بھی ہوئی اور مزید عہدوں پر اب نامزدگیاں ہوئیں, تعیناتیاں ہوئیں. شاہد خاقان عباسی کو اب سن رہے ہیں, رانا ثناء اللہ کو سن رہے ہیں, احسن اقبال کو سن رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ NRO کہیں نہیں ہو رہا. ایسا یہ سوال ویسے عوام کے سامنے بھی رکھ دیں کہ کیا اب نون لیگ فعال کردار ادا کر سکے گی, آپ سمجھ رہے ہیں؟ فی الحال نہیں, صرف یہ چینجز کی اگر آپ بات کریں, قیادت تو وہیں ہے جہاں پہ ہونا ہے, اس میں کوئی تبدیل نہیں ہو سکتا. اگر ایک اصول اور نون لیگ میں ہے کہ قیادت تبدیل نہیں ہو سکتی, اور جو کچھ بھی ہو. 47 سے پہلے اس کے بعد بھی جو کانگریس پارٹی تھی ہندوستان کی, اس میں پریزیڈنٹ 2 سال کی ٹرم کے لیے ہوتا تھا اور باقاعدہ الیکشن ہوتی تھی. جواہر لال نہرو بھی پریزیڈنٹ رہے, سبھاش چندر بوس بھی رہے, ابوالکلام آزاد بھی رہے, لیکن پاکستان میں یہ نہیں ہے. وہ ہم نے طے کیا ہوا ہے کہ پارٹیز میں ایسے نہیں ہونا, چاہے مسلم لیگ ہو, چاہے نون لیگ ہو, چاہے پیپلز پارٹی, اس میں تبدیلی نہیں. ایک البتہ جو ڈیسیژن لیا ہے میری نظروں میں وہ بہت اچھا اور مثبت ہے کہ پنجاب کا صدر جو ہے انہوں نے رانا ثناء اللہ کو بنایا ہے. رانا ثناء اللہ کے بارے میں آپ جو بھی کہیں, صحیح سیاسی ورکر ہے اور اس نے گرو کیا ہے. سن 97 میں بھی یہ ناچیز بھی پروونشل اسمبلی کا ممبر تھا, یہ اور رانا ثناء اللہ بھی تھے. رانا ثناء اللہ اس وقت بالکل بیک بینچر تھے, کوئی ان میں نمایاں, کوئی اوروں سے نمایاں نہیں تھے. لیکن جب 99 کا کو ہوا, اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو منوایا اور پھر کرتے کرتے وہ بالکل پختہ. میرے خیال بہت کم لیڈر ہیں جو اس طریقے سے تیار ہوئے ہیں نون لیگ میں. یہ باقی سارے چلے ہوئے کارتوس ہیں, یہ جو ہے نا, یہ جو آپ احسن اقبال اور خواجہ سے, یہ گھوم پھر کے وہ 3-4 نام ہیں. جیسے آپ معیشت میں آتے ہیں نا تو پھر سے عشرت حسین آتے ہیں اور وہ آتے ہیں, تو نون لیگ میں وہی آتے ہیں. احسن اقبال آ جاتا ہے, خواجہ آصف آ جاتا ہے, کسی اور کو ٹرسٹ نہیں کرتے. رانا ثناء اللہ بنا ہے تو اپنے زور پہ بنا ہے, اپنے کارکردگی پہ بنا ہے, ورکر کے طور پہ, اور اوپر اٹھا ہے. یہ میری نظروں میں بہت اچھا. لیکن پارٹی نے اکنالج کیا ہے. اچھا, مشکل وقت میں اکنالج کرتی ہے پارٹی اپنے کارکنوں کو؟ دیکھیں, ایاز صاحب نے بالکل درست کہا ہے اور میں انہیں سیکنڈ کرتا ہوں. میں بھی انہیں پرسنلی جانتا ہوں, وہ اسٹرگل کا آدمی ہے, اس نے مار کھائی ہے اور بڑی مار کھائی ہے اس آدمی نے. اور وہ ہے نا کہ ہے ذوق سفر ایسا کہ کمر سیاروں نے منزل بھی نہیں پائی, رستہ بھی نہیں بدلا. تو آج یہ بات درست ہے کہ اس شخص کی اسٹرگل کی وجہ سے ایک کرائسس کی صورتحال میں, ایاز صاحب چونکہ زیادہ جانتے ہیں, آج کرائسس کی صورتحال ہے. آج پنجاب جیسا صوبہ جو ان کا پاور بینک یہاں پہ ہے, تو وہ سمجھتے ہیں کہ جی ایک ایسے بندے کو لایا جائے جو ڈگمگا نہ جائے. یہ اچھی ہے. اچھا, یہ جو ساری چینجز ہوئی ہیں نا, یہ بڑی دیر سے پائپ لائن میں تھی, اور یقیناً اس میں اچھے لوگ بھی ہوں گے. اور جو میرے تک اطلاعات پہنچی کہ خواجہ سعد رفیق ایک وقت میں ایڈیشنل سیکرٹری جنرل تھے پارٹی میں, ان کی ریزرویشن سامنے آ رہی ہیں کہ انہیں بھی انہی نائب صدور میں ڈال دیا گیا ہے. اور نائب صدور ہر پارٹی میں جوائنٹ سیکرٹریز اور نائب صدور کی لامحدود ایک تعداد ہوتی ہے. اب یہ کہ جی یہ ساری چینجز کے بعد کیا ان میں کوئی جان پڑے گی؟ ایک کام تو بڑا اچھا ہو گیا کہ جو کل کا فیصلہ ہے نا, وہ یکسوئی ہو گئی ہے کہ جی کورٹ نے انصاف کی قانون کی بنیاد پہ اپنا فیصلہ کر دیا. اور کل ہی رات پروگرام کے بعد ایک دو جو قانون دان ہیں, ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ فیصلہ تو یہی ہونا تھا, اور چونکہ سپریم کورٹ کہہ چکی تھی کہ یہ پہلے سرنڈر کریں گے, اس کے بعد یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے. بہرحال وہ فیصلہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کر دیں گے. لیکن اس وقت پارٹی میں دیکھیں, رانا صاحب 24 گھنٹے کے اندر, ایاز صاحب ابھی کل اس کی نامزدگی ہوئی ہے شام کو, آج اس نے لاہور ڈویژن کا اجلاس بلایا ہوا تھا. آج اس نے لاہور ڈویژن کا اجلاس بلایا تھا, سارے ایم این اے ایم پی ایز عہدیدار, اور انہوں نے کہا کہ اب ایسے نہیں چلے گا, جس نے آگے چلنا ہے ہمارے ساتھ تو پھر اب اسٹرگل ہی کرنی پڑے گی. اور میں سمجھتا ہوں اسٹرگل کرنی چاہیے. آپ لوگ کل حکومت میں رہے ہیں, ان کو آگے کریں, وہ جو وزیر مشیر تھے ان کو آگے کریں. رانا ثناء اللہ تو بیچارہ اسٹرگل کا آدمی تھا, وزیر قانون بھی رہے, تو میں جانتا ہوں کہ اس پہ کیا گزرتی تھی. تو لہٰذا اس سیاسی کارکنوں کو آگے لانا چاہیے, ایکٹیو ہوگی, مزید فعال ہوگی, فعال کردار ادا کرے گی. یعنی مسلم لیگ نون کے پاس ایک پلان بھی موجود تھا جس پر عمل ہو رہا ہے. بریک کے بعد آتے ہیں, بات کرتے ہیں.
वेलकम बैक टू द शो। प्रोफेसर साहब, ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि हम पार्टी रीजनरेट कर रहे हैं। ज़ाहिर है शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब दोनों के मशवरों से हो रही है। एक इंप्रेशन था कि पार्टी के अंदर एक फॉरवर्ड ब्लॉक है, सख्ते की कैफियत में है, बट गए हैं, इंतशार है, वो रद्द हो गया तासुर मुस्लिम लीग देखिए फिलहाल तो वो तासुर हमें वाज़े होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि जो पार्टी जो रिस्ट्रक्चर की गई है बुनियादी तौर पर इसको एक्टिवेट करने के लिए, क्योंकि प्रेशर में है पार्टी PMLN और प्रेशर में रहेगी, लेकिन ये है कि जो कमांड स्ट्रक्चर बनाया गया है वो बहुत बड़ा है। यानी जो शख्स भी कोई एतराज़ कर सकता था उसे कोई ना कोई ओहदा दे दिया गया है इस कमांड स्ट्रक्चर के अंदर। अच्छा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता जब तक नवाज़ शरीफ या शहबाज शरीफ पाकिस्तान में मौजूद हैं। नवाज़ शरीफ साहब इस वक्त हैं, शहबाज शरीफ साहब वापस आ सकते हैं, उस वक्त तक इस कमांड स्ट्रक्चर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फैसले जहाँ होने हैं वो हमें पता है कहाँ होने हैं। लेकिन फ़र्ज़ कीजिए कि दोनों भाई ये बाहर चले जाते हैं, लंदन में जाके ठहरते हैं, उसके बाद फिर इस स्ट्रक्चर के साथ पार्टी को मैनेज करना आसान नहीं होगा। इसके मतलब तफसीली बात हो सकती है, लेकिन ठीक इन केस यानी दूसरी सूरत में खबर 10-12 दिन के बाद तो शहबाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। शाहिद खाकान ये कह रहे हैं, आप तो प्रिडिक्ट कर रहे थे दोनों बाहर होंगे। अदालतें आज़ाद है, अपने फैसले कर रही हैं। नवाज शरीफ साहब 7 तारीख को जेल जा रहे हैं। थोड़ा सा सब्र रखें, चले जाएंगे लंदन। लेकिन जो दस्तयाब हकायक हैं वो हम लोगों के सामने रख देते हैं कि पार्टी का ताहयात कायद 2 जो केसेस के अंदर मुजरम साबित हो चुका है, अभी 7 को मई को जेल चले जाएंगे। पार्टी का सदर आधी दर्जन से ज़्यादा जो करप्शन के केसेस का सामना है नैब के अंदर। पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हसन इकबाल साहब, हम अपने इस प्रोग्राम में अभी एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं कि उनको नैब की तरफ से नारोवाल में जो 7 अरब का उन्होंने बनवाया था वहाँ पे एक स्टेडियम सवालनामा जा चुका है। अगले चंद दिन उनसे भी पूछा जाएगा। सीनियर वाइस प्रेसिडेंट शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मिलियंस ऑफ डॉलर्स LNG का केस, वो भी आपके सामने है। नीचे तो तफसील है, उसमें तो बाद में भी जाया जा सकता है। सनाउल्लाह साहब बहुत अच्छे वर्कर हैं, लेकिन मुझे याद आ गया आयशा, वो मोहतरम जावेद हाशमी साहब जन्म शरफ के ज़माने में मारें खाई, जेल गए। 2008 में जब हुकूमत आई नून लीग की, तो उसके बाद फिर तुम्हें याद हो ज़रा वो क्या कहते हैं कि सब कुछ भूल गए, बेचारों को स्ट्रोक हो गया। आजकल भी जो जिस तरह, तो प्रॉब्लम ये है कि नून लीग इस वक्त उसी वक्त नून लीग की रीजनरेशन हो सकती है जब पंजाब के अंदर लीडर द अपोजिशन शहबाज शरीफ साहब, सॉरी हमजा की जगह कोई और हो, यहाँ पे फेडरल के अंदर उनके शहबाज शरीफ साहब की जगह कोई और हो। पार्टी के अंदर बड़े उनके अच्छे लोग मौजूद हैं, वर्कर्स हैं, उनको आगे लेके आए, जेन्युइनली आगे लेके आए। ये ना हो कि मार पड़ रही है तो हम लंदन में रहना, तो पीछे किसी और को वो सारे के सारे वो जो देख सलमान साहब कुछ कहना चाहते हैं? खावर साहब ने भी 3-4 वो केसेस गिनवाए हैं। बाद नैब के इल्ज़ाम या नैब के मुकदमात वैसे तो हमारे प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ भी है, जो मैं समझता हूँ कि नहीं होना चाहिए। बाद एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है। खावर साहब, ये नैब के मुकदमात से परेशान ना हो, मुश्किल हालात के अंदर सियासी कारकुन ही आगे आते हैं और इसे हजम कर लेना चाहिए। सियासी कारकुनों की बारी आनी चाहिए। सियासी कारकुन मुश्किल वक्त में लीडरशिप के साथ खड़े होते हैं, या टेक्नोक्रेट भी खड़े होते हैं ना। ये IMF से आए हुए ये मुसाफिर है, ये खड़े होते हैं, चले जाते हैं। चले, अवाम क्या सोच रहे हैं, अवाम क्या समझ रहे हैं? मुस्लिम लीग नून इन चेंजेस के बाद अपना फाल किरदार अदा कर सकेगी? 77% ऐसा नहीं समझ है, वो कह रहे हैं सूरत हाल जूं की तूं रहेगी। 23% है पुरुम्मीद। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह के बाद। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.